Hello everyone, Assalamu alaikum. Hope you guys doing very well. I am also good. Alhamdulillah. Welcome back to my channel. और आज का व्लॉग में कुछ स्पेशल है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ और इतना स्पेशल है कि प्लीज़ मेरे व्लॉग को पूरा सुनिएगा और अच्छे अच्छे कमेंट्स पास कीजिएगा। सुबह का टाइम है, अर्ली मॉर्निंग और नमाज के लिए उठी हूँ। सभी लोग नमाज़ पढ़ते हैं। नमाज़ पढ़ने के बाद सारे दिन की जो रूटीन है वो मेरी स्टार्ट हो जाती है। यानी कि लेडीज़ की तो मोस्टली होती टफ़ रूटीन है। कुछ लड़कियां जॉब के लिए जाती हैं और कुछ बच्चियां घर में ही सारा दिन काम में बिज़ी रहती हैं। तो वैसे भी अल्लाह का नाम लेके जब हम दिन स्टार्ट करते हैं तो अल्लाह पाक हमारे जो झोली में है रहमतें और बरकतें डाल देते हैं। और जो दिन में होता है, दिन में हम जो काम भी करते हैं वो हमारे काम में हमें कामयाबी मिलती है। तो कोशिश यही हमें करनी चाहिए कि सुबह उठ के नमाज जो है ना वो लाजमी कायम करें, क्योंकि बचपन में हम लोग पढ़ते थे जो किताबों में कि नमाज दीन का सुकून है। इसमें कोई शक नहीं, नमाज दीन का सुकून तो है, नमाज दिल का सुकून भी है। तो जनाब नमाज मैंने अदा की और दुआ मांगी। दुआ सबके लिए मांगनी चाहिए, सदका जारिया होता है। नमाज़ पढ़ने के बाद जब हम दुआ मांग लेते हैं तो कितनी देर जाए नमाज पे बैठना अच्छा लगता है। मुझे मेरा दिल करता है काफ़ी देर में बैठी रहूँ। अब तो मौसम चेंज हो गया है तो ये है कि मैं सम टाइम जाए नमाज पे बैठ के ही वहीं लेट के और छोटी मोटी जो एक्सरसाइज होती हैं डॉक्टर्स ने बताई हुई हैं वो लाजमी कर लेती हूँ। और एक्सरसाइज ज़रूरी नहीं कि जो लोग बीमार हो वो करें, एक्सरसाइज हर बंदे को करनी चाहिए। किचन का रुख किया मैंने और नाश्ता डिफरेंट है सबका, सबकी पसंद डिफरेंट है। कोई फ्रेंच टोस्ट पसंद करता है तो कोई पराठा पसंद करता है, कोई ऑमलेट तो कोई फ्राई एग। और सबका नाश्ता बनाने जा रही हूँ। हेल्पर है मेरे साथ, लेकिन जब फ्रेंच टोस्ट बनाने आते हैं तो वो फिर मैं ख़ुद बनाती हूँ, क्योंकि मोस्टली होता है ये है कि फ्रेंच टोस्ट जो है ना वो अक्सर लोग उसको बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन कर लेते हैं और वो जल जाते हैं। तो फ्रेंच टोस्ट को बिल्कुल हल्की और धीमी आंच पे बनाएं तो बहुत अच्छे बनते हैं। और जब भी बेटे ने फ्रेंच टोस्ट खाने होते हैं या पराठा लेना होता है तो वो मुझे कहते हैं मामा आप खुद ही बनाएं, कि एक तो मामा जो पराठा है वो क्रिस्पी बनाएंगी और जो फ्रेंच टोस्ट है वो भी जो है ना वो बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं होते, जैसे जल जाती हैं। ज़ाहिर सी बात है उसमें शुगर ऐड होती है तो शुगर बहुत जल्दी जल जाती है। इस वजह से फ्रेंच टोस्ट को बहुत एहतियात से बनाना पड़ता है। नाश्ता ऑलमोस्ट हमारा सबका रेडी हो गया, नाश्ता करेंगे। नाश्ते के बाद आज मेरे सारे दिन की जो रूटीन है वो बहुत हैवी होने वाली है। आज सबकी फरमाइश पे मैंने बनाने हैं कीमे वाले पराठे दोपहर में। और कीमे वाले पराठे जो है ना वो मेरा ख़्याल है बहुत अरसे बाद मैं बनाने लगी हूँ। काफ़ी दिनों से फरमाइश थी मेरे हस्बैंड की, मेरे बच्चों की, कि कीमे वाले पराठे बनाई। तो जब मैंने कीमा करेले बनाने के लिए कीमा मंगवाया तो फिर मैंने सोचा क्यों ना कि फिर आज कीमे वाले पराठे बना लेते हैं। और करेले कीमा तो बनाऊंगी, लेकिन रात में ये होता है बहुत कम खाना खाया जाता है, हल्का फुल्का कुछ लोग खा लेते हैं और कभी बच्चे नहीं भी खाते। वो बच्चे कह देते हैं हमें दूध सोडा बना दें या खाली दूध पियेंगे, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा बढ़ गई है। तो होता क्या है कि सारा दिन पानी पी पी के ही हमारा जो है ना वो हाल बुरा हुआ है। अच्छा जी, आज जो बहुत इम्पॉर्टेंट बात मैं आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ, मैंने स्टार्ट में भी कहा था, वो इम्पॉर्टेंट बात ये है कि एक वक्त ऐसा सबकी लाइफ में आता है जब इंसान को कुछ समझ नहीं लगती और क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। इसी तरह एक वक्त मुझ पे भी आया कि मेरे हस्बैंड जॉबलेस हो गए थे और मुझे कुछ समझ नहीं लगती थी। छोटे बच्चे थे और नमाज तो मैंने कभी भी नहीं छोड़ी थी, लेकिन फिर भी एक इंसान होता है ना मायूसी की तरफ चल जाता है, और मायूसी तो वैसे भी कुफर और गुनाह है। तो मुझे कुछ समझ नहीं लगी। लेकिन एक बचपन में एक दफ़ा मैंने अम्मी से सुना था कि बेटे इस तरह किसी मसले के लिए उन्होंने आयत करीमें पढ़ी थी। तो मैंने किसी से पूछा भी नहीं और मैंने जो है ना वो आयत करीमा पढ़नी स्टार्ट कर दी। यानी कि किसी से ना पूछा और ना किसी को बताया। बस हर नमाज के बाद, यानी कि 5 नमाज़ें होती हैं तो हर नमाज के बाद कभी मैंने 3, कभी 4, कभी 5 मैंने तस्बीह कर लेनी। और बस फिर जब इंसान ने कुछ मांगना होता है अल्लाह के हुजूर आजिज़ी से, तो
پھر اللہ پاک بھی اس کی دعائیں قبول کرتا ہے. تو میں نے بڑے عاجزی سے دعائیں مانگنی کہ یا اللہ پاک چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور میرے ہسبینڈ جاب لیس ہیں, نہ میں کسی کو بتا سکتی ہوں نہ کچھ اور. یہ وہ ٹائم ہوتا ہے جب آپ کا اور اللہ کے درمیان ایک کنیکشن ہوتا ہے. اللہ پاک بہت راضی ہوتے ہیں ان بندوں سے جو بندے دل ہی دل میں جو ہے نا کسی سے رونا پیٹنا نہیں کرنا اور بس دعا کر کے اپنے اللہ سے مانگ لیتے ہیں. اور یہی میرے ساتھ ہوا. ان لاز میں رہتی تھی, کمبائن فیملی تھی, اور لیکن ہماری جو کوکنگ کھانا پینا وہ سیپریٹ ہوتا تھا. تو ظاہری سی بات ہے ایک ہی گھر میں ان لاز والے بھی ہوتے تھے, جٹھانی بھی ہوتی تھی, سب کے گھر اچھا بنتا تھا. اور میرے حالات یہ تھے کہ مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں لگتی تھی, اور میں نے بڑی رو رو کے آیت کریمہ سٹارٹ کی. ہر تسبیح کے بعد میں نے ہر نماز کے بعد میں نے 5 سے 6 تسبیحاں کر لینی اور بہت رو رو کے دعائیں مانگنی. اور اللہ پاک نے اتنا کرم کیا, اتنا فضل کیا, یعنی کہ ان کو اتنی اچھی جاب مل گئی, اچھا کام ملا ان کو. اور جو پچھلے 2 مہینے یا 2.5 مہینے سے میں بہت زیادہ کرائسس سے گزر رہی تھی, بہت زیادہ پریشانی تھی, مجھے کچھ سمجھ نہیں لگ رہی تھی, کوئی راستہ نہیں دکھائی دے رہا تھا. تو اللہ پاک نے مجھ پہ بہت فضل کیا اور میری ساری پریشانیاں دور ہو گئی. ایکچولی ہوتا ہی ہے جب ہم پہ پریشانی آتی ہے تو ہم بہت بدگمان ہو جاتے ہیں ہر چیز سے. تو اس کا بہتر اور بیسٹ سلوشن یہی ہوتا ہے کہ آپ اللہ کے حضور جھک جائیں, اللہ سے مانگیں, رو رو کے مانگیں اللہ سے. اور اللہ پاک اپنے بندوں کو بالکل بھی نا امید نہیں کرتا. اور میں نے اپنے اللہ سے ایک ہی بات کہی کہ اللہ پاک میرا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے, نہ میرا ماں ہے نہ میرا باپ ہے, اور میں آپ سے نہیں کہوں گی تو کس سے کہوں گی. ماں باپ بھی ہوں تو بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ماں باپ سے بھی آپ کو چھپانی پڑ جاتی ہیں, اسپیشلی جب میرڈ بچیاں ہوتی ہیں. چھپانی اس سلسلے میں پڑ جاتی ہیں کہ وہ ٹینشن نہیں دیتی کہ ہماری پیرنٹس کو ٹینشن ہوگی, ہم کیا ان کو بتائیں. تو وہ الگ بات ہے کہ ماں باپ ایک نظر دیکھ کے بچیوں کو پہچان لیتے ہیں کہ ضرور اس کو کوئی ٹینشن ہے. تو یہ وہ عمل ہے جس سے میری پریشانیاں بہت زیادہ دور ہوئی. ہاں ایک بات ہے کہ میں نے جب یہ 10 سے 12 دن میں نے پڑھی تو وہ بہت گرم ہوتی ہے آیت کریمہ, اور پانی بھی اتنا زیادہ پیا, لیکن اس وقت آئی تھنک جون اور جولائی کا مہینہ تھا. لیکن 10-12 دن بعد مجھے ٹیمپریچر بھی ہو گیا 102 103, بخار, گلا بھی خراب ہو گیا. لیکن اللہ نے اتنا کرم کیا, سارے معاملے جو ہے نا وہ میرے سیدھے تیر ہو گئے. اور شکر ہے اللہ پاک کا. میں آپ سب کو بھی کہوں گی کوئی بھی پریشانی کوئی بھی مصیبت آئے پریشان نہ ہوا کریں, اللہ کے حضور جھک جائیں, کلام پاک پڑھیں, قرآن قرآن میں ہر مسئلے کا حل ہے. تو دیکھیں اللہ پاک کیسے آپ کے مسئلے سولو کرتا ہے. الحمدللہ میرے بھی سارے مسئلے سولو ہوئے. تو یہ وہ امپورٹنٹ میسیج تھا جو میں نے آپ تک لازمی پہنچانا تھا, اور اسپیشلی ان بچیوں تک جو نیولی میرڈ کپل ہوتے ہیں. بچیاں بہت جلدی پریشان ہو جاتی ہیں, فائنینشلی پرابلم آج کل بہت چل رہی ہے زمانے میں, فائنینشلی جو ہے نا حالات سب کے خراب ہیں, یعنی کہ اللہ پاک نے عزت آبرو سب کی رکھی ہوئی ہے. تو اللہ پاک سب کی جو ہے نا وہ مشکلیں آسان کرنے والا ہے. اور بس جی آج ہم نے بنائے تھے قیمے والے پراٹھے اور مزے لے کے ہم نے کھائے. اور پھر قیمہ کریلے بھی میں نے ریڈی کیا. 5-6 بجے میں ہر کام سے بالکل فارغ ہو گئی تھی, اور یہ عصر کی نماز پڑھنے کے بعد میں باہر آ گئی ہوں. ایکچولی ہم نے بکرا پہلے ہی لے لیا تھا کیونکہ گھر میں رمین چھوٹی ہے تو وہ اس کے ساتھ بہت کھیلتی ہے, اس کو بہت ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے جب ہم بکرا لے لیتے ہیں. لاسٹ عید پہ بھی ہم نے جو تھا وہ پہلے 2-3 مہینے پہلے لے لیا تھا. ایک تو ویسے بھی کہتے ہیں کہ جانور کی خدمت کریں تو بہت ثواب ہے. تو یہ اتنی خوش ہوتی ہے رات کو جب ہم نے اپنے لون میں پانی لگانا ہوتا ہے, بکرے کو نہلانا ہوتا ہے, تو یہ رمین بہت خوش ہوتی ہے. آج کا میرا یہ ولاگ تھا اور بہت امپورٹنٹ میسیج تھا جو میں نے آپ تک پہنچایا. آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو کائنڈلی میری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ دینا بالکل نہ بھولیں, اور جو نیو لوگ ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. انشاءاللہ پھر ایک نئے ولاگ کے ساتھ میں حاضر ہوں گی. تب تک اجازت دیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.